फिर बाद हजरत मौलाना हजरत शाह सलमान साहेब बारकल्लाहु फी हयातिही ताई आरो मुझे बयान करिबो फल यतफद्दल मशकूरा। السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه ثم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. قال النبي صلى الله عليه وسلم من أطاعني فقد أطاع الله ومن عصاني فقد عصى الله. متفق عليه. أرى أركان ريكا سلبيشن أرمي أولا الله بشمشي شكريا دقري ونار بعد أرى أمير قرات والليدر أبو أما جنوني حفظه الله إبر بشمشي شكريا الحمد لله. أرى أرشاد ماذا زدون عالم الوطل أر زدون نجوان بعد قندر وطل أسي أرى أمير أطاعت حكوم النظام هر حالة ماذا أغاثة نقريم هر टाइम मदे कायम रखियो इंशाअल्लाह. आरा अरकान वेंका सल्यूशन आरवी बहादुर कमांडर है तर जदून आरर है असो आरर अमीर हुरा कौम लीडर अल्लामा जुनने हाथ मदे बाइतेरी वेंका कौमर आजादी अशांतिल्ला निजर करबारी माविना बे हुआ शुरियोरी बशविश कुर्बानी मेहनत करत इतरार बशविश शुक्रिया अल्लाह सुब्हानहु व तआला वनरारे मुजीद मेहनत करी हरि वल्लाह और अमीर मुहतरम भाईयातरे साबित कदम ताकि हरि वल्लाह तौफीक अता फरमाओ और कबूल करी लो. और अरकान जमीनर मुहतरम अरकान रंगा सल्यूशन अमीर हुआ थी जदून आलिम उलमा शेखुल हदीस पलशुर अक्कल शुर तोते इतरारो बेशविशी शुक्रिया अदा करी यार बादे हाय फुरार वंगा कौमर आरार फुरार वंगा कौमर आलम कलल खताब वंगा आलम कल बुकले जानिदे अरकान जमीनर मुतरे आरा शेखुल हदीस मौलाना मुश्तक हफिजुल्लाह मदरसा मदे आरामसाते बुखारी मुस्लिम वगैरह दरज देते इंदिला को शख्सियत यान आरा बुकले जानी किंतु की भैया रोहिंगा कौमर जमीन रोहिंगा कौमर आजादी मदरसा दरस मदे नैतियान बुझियोरी ए बुरा हले आरत नौजवान बहादुर अरकान सल्यूशन अरविंद हुआ थी आयोरी अरकान जमीन मदे मेहनत करके दे कुर्बानी दिए दे यान आरा बुकुलने जानी ऑनरा इबरे ono halata nafarayo yar vade ay arar arkanar alemul wash ar sheikh hadis kalare khote ektam made onara madrasa ate at talim leri arkanar azadi ruanga komo shantire khoile khono din hasil kari nafariwa etalla zendila arar muhaddas maulana mustaq shab hafizullah मदरसा मदे बुखारी रे भरारे छुड़ी दियोरी अरकान जमीन मदे आयोरी कुर्बानी दिए हेंदिला उलमा वकलरियो आय दावत दिदे ओनरतियो अरकान जमीन मदे आयोरी रुवांगा कमर आजादी शांति रे हासिल करी वल्ला अरकान जमीन बुतरे मिलीजुली आजादी शांति रे हासिल करी यहाँ सारा आरा तो हनो रास्ता नहीं जियान आरा हर आलिम उलमा यजानी एतल्ला आरा हर आलिम उलमा रे दुष्टा बावरे यह हतगा होते अनरा रास्ता यान मादे नेडिया यो अल्लाह ताला या अनरा कबूल करी लो और आरा तरहतु अनरा बुकु अल्लाह दुआ वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह. अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह बारकल्लाह फीक हर हजरत बिशामी शुक्रिया अल्लाह ताला हर हजरत दुनिया हर तरह कामयाबी नसीब करो.